अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। इमरान खान के बयानी की बढ़ती हुई मकबूलियत, नवाज शरीफ से बात की और समझाया जैसे ही इस्लाहात हों इलेक्शन करवा दें। आसिफ अली जरदारी, एमक्यूएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वर्किंग रिलेशन और सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ के बयान ने सियासी मैदान में एक बार फिर हलचल मचा दी है। मौजूदा हालात में बड़ा सियासी रिस्क है जिसमें हमने खुद छलांग लगाई। मुमकिन है नए आर्मी चीफ की तैनाती से कबल ही इंतखाबात करा दिए जाएं। अब इस बयान के बाद अब ये आवाज़ें और ख़ास तौर पे इमरान खान का जो मुतालबा है और उनका जो बयानिया है वो ज़ोर पकड़ता हुआ नज़र आ रहा है। क्या फौरी तौर पे इलेक्शंस होंगे, और ये अब चूँकि सियासी हलकों में डिस्कशन होना शुरू हो गई। दूसरी तरफ इस वक्त लंदन में अहम इजलास मुस्लिम लीग नून की सीनियर लीडरशिप और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब इस इजलास में मौजूद हैं। देखना यह है कि फ़ैसला क्या होता है, वहाँ से क्या ऐलानात होते हैं और क्या फ़ैसले किए जाते हैं लंदन से। चूँकि इस वक्त प्रेशर बहुत ज़्यादा है मुस्लिम लीग नून पर और उनके इत्तेहादियों पर। दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी साहब जो बात कर रहे हैं, आज उन्होंने जो बातें की उससे भी लग रहा है कि हालात कोई इतने अच्छे नहीं हैं। महंगाई की जब हम बात करते हैं, डॉलर तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है, स्टॉक मार्केट मुसलसल गिरावट का शिकार है, अफरात ज़र बेकाबू, गवर्नेंस इस्लाहात और इस तरह की जो इक़दामात हैं वो फ़िलहाल एक ख्वाब ही नज़र आ रहे हैं। सियासी अदम इस्तेकाम है हर तरफ और किसी को भी पसंद हो या ना हो, हकीकत यही है कि इस वक्त जो बयानिया है वो इमरान खान का वो मकबूल होता हुआ नज़र आ रहा है और हालात जो हैं वो आम इंतखाबात की तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं। इसी दौरान चूँकि आर्मी चीफ़ की जो तैनाती वाली बात ख्वाजा आसिफ साहब ने की वो बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो ये कह रहे हैं कि ये तैनाती भी होगी जिसका नाम होगा सीनियरिटी पे, उस पर भी फैसला हो सकता है। फैज़ हमीद साहब के नाम पे भी हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है और जो मुनासिब होगा वज़ीर आज़म वो सीनियरिटी वाइज उसका उस नाम को फाइनल करेंगे आर्मी चीफ़ के हवाले से। तो ये इस तरह के बयान जब आते हैं, हालात जब इस तरह के पैदा कर दिए जाते हैं या इस तरह की चीज़ें सामने आती हैं तो वो उसके पीछे पूरा एक पस मंज़र होता है। ऐसा नहीं है कि ख्वाजा आसिफ साहब इस वक्त सियासी हालात से आगाह नहीं है, उनको सब पता है कि इस वक्त क्या हो रहा है, क्यों इस तरह का उन्होंने बयान दिए और उस इंटरव्यू में उन्होंने ये चीज़ें क्यों डिस्कस की। ये तमाम इशूज़ पे बात करेंगे और ख़ास तौर पे जब हम महंगाई की बात कर रहे हैं, तजर्बाकारी की बात कर रहे हैं, तो इस हुकूमत और उसके जो इत्तेहादी हैं उनके पास बड़ा वसी तजर्बा है हुकूमतों का, उसके बावजूद चीज़ें कंट्रोल क्यों नहीं होगी। इन तमाम इशूज़ पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं इंजीनियर आदिल अस्करी साहब, सीनियर रहनुमा है एमक्यूएम पाकिस्तान से। आदिल भाई खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। शुक्रिया आपका। और आगा अली हैदर साहब हमें ज्वाइन करेंगे, MP हैं मुस्लिम लीग नून के। सब खुश आमदीद कहते हैं आपको भी। और सेनेटर ज्ञानचंद साहब हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करेंगे। ज्ञानचंद साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको भी। और ब्रिगेडियर रिटायर्ड तारिक लाखेर साहब सीनियर दफाई तजियाकार वीडियो लिंक के ज़रिए प्रोग्राम में शिरकत करेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ आदिल भाई आपसे करते हैं। एक तो चूँकि मैन जो आज की इंपॉर्टेंट ख़बरें हैं उस पर भी होंगे, लेकिन चूँकि ज़ाहिर रिलेशन है आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, मुस्लिम लीग नून के साथ, इत्तेहादी हैं, फ़ैसले वही किसी दौर में आपके फ़ैसले भी लंदन में होते थे, अब मुस्लिम लीग नून भी आज सर जोड़ के वहाँ बैठे हैं, फ़ैसले कर रहे हैं। आप नहीं समझते कि इस नैरेटिव को सपोर्ट मिल रही है जो इमरान खान कहते हैं कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है। अब ये उन्होंने एक नया एक कैंपेन बिल्ड करने की कोशिश की कि ये देखें फ़ैसले भी जाके वहाँ पे करते हैं, वो शख्स जिसको अदालतों से सज़ा याफ्ता बंदा है, अब वो डिक्टेट करेगा और वो फ़ैसले सुनाएगा। अगर इतनी ही इन जमातों में सलाहियत थी तो वो यहाँ बैठ के फ़ैसले करते। बहुत शुक्रिया ज़फ़ीर, आपने यहाँ पर मुझे अपने प्रोग्राम में दावत दी और हमारा मौक़िफ़ सुनने के लिए यहाँ बुलाया। मैं
پی ٹی آئی کے حوالے سے یہ بات کہوں گا کہ دیکھیں پرسیپشن اور ریالٹی میں بڑا فرق ہوتا ہے. پرسیپشن از مور دین ریالٹی. جو دکھ رہا ہوتا ہے وہ ویسا ہوتا نہیں ہے. مطلب ریالٹی کو لوگ اگنور کر دیتے ہیں اور پرسیپشن جو ہے نا وہ دماغ میں اپنے رہ جاتا ہے. ریالٹی یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے 3.5 سال جس کے اندر ان کے پاس کوئی بات ایسی ہے نہیں, کوئی ڈیولپمنٹ, کوئی پروجیکٹ, کوئی ایسا کوئی مارکا جو انہوں نے کیا ہو, ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی جس کی وجہ سے اب 3.5 سال کے بعد جب ایک نو کانفیڈنس ووٹ ان کے خلاف آیا, ایک کانسٹیٹیوشن ایک پارلیمنٹ کے اندر آیا اور پارلیمنٹ کے اندر ان کو نو کانفیڈنس کے ووٹ پڑے, تو آپ نے اپنے پورے 3.5 سال کے اندر 162 آپ نے اپنے پورے ایم این اے سے ایک وقت میں آپ ملے نہیں, کبھی ان کی دعوت نہیں کی, کبھی آپ نے ان سے بات نہیں کی, ان کے علاقوں کے مسائل نہیں پوچھے. آپ نے جس طریقے سے ملک کو چلایا, ایک صوبے کے چیف سیکرٹریز کو 4 بار تبدیل کیا, اس کا ان کو خمیازہ بھگتنا پڑا کہ ظاہر ہے اتحادی الگ ہو گئے, ان کے اپنے لوگ چھوڑ کے چلے گئے, لیکن جو اتحاد بنا جنہوں نے ان کو ریموو کیا اب وہ بھی تو کچھ کر نہیں پا رہے اور آپ پچھتا رہے ہیں. خواجہ آصف کا بیان آپ کے سامنے ہے. دیکھیں ہم نے ایک معاہدہ کیا عمران خان صاحب کے ساتھ, اور اس معاہدے پر ہم نے 3.5 سال کوشش کی, ان کو بتایا, باور کرایا کہ جس شہر سے آپ جیت کر آئے ہیں کم از کم اس شہر کے لیے کوئی کام کیجئے. اس شہر پر ان کے پاس 3.5 پونے 4 سال کے اندر ایک دن نہیں تھا کہ وہ ایک رات بھی اس شہر کے اندر گزارتے. 161 بلین کا پیکیج, 1100 بلین کا پیکیج ہواؤں میں اڑ گیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا یہ جو عمران خان صاحب کا یہ جو موقف ہے لیٹر والا, یہ انڈر یو ایس فارن سیکٹری کے بھی اسسٹنٹ سیکرٹری کا جو میری نالج میں ہے, میری انفارمیشن کے اندر ہے, اس کے لیٹر کو یہ اپنے تمام جو کارکردگی ان کی ہے اس کو دبانے کے لیے یہ ایک لیٹر لے کر آئے ہیں. اس سے پہلے آج آپ کو یاد ہوگا کہ 3.5 سال پہلے انہوں نے تبدیلی کا نعرہ لگا کر سارے بچوں کا دماغ خراب کیا. مسئلہ یہ ہے کہ لوگ ان کے ساتھ جڑ گئے ہیں عادل بھائی, لوگ ان کے ساتھ جڑ گئے ہیں, لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں اور ان کے بیانیے کو سپورٹ ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. سینیٹر گیان چند صاحب, اس وقت چونکہ ملک کی صورتحال بڑی دلچسپ ہو گئی ہے, آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف سے بات کی اور ان کو سمجھایا کہ جیسے ہی اصلاحات ہو جائیں, الیکشنز اصلاحات نیب کے حوالے سے, اس کے بعد فوری الیکشن کروا دیں. دوسری طرف خواجہ آصف صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ فوری الیکشنز ہو بھی سکتے ہیں اور آرمی چیف کی تعیناتی سے کب, یعنی نومبر سے پہلے الیکشنز ممکن ہیں. کیا کہیں گے آپ گیان چند صاحب؟ ہلو جی گیان چند صاحب سن سکتے ہیں آپ مجھے؟ ہاں جی ابھی آواز آ رہا ہے. اچھا, میرا سوال آپ سے یہ تھا کہ زرداری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف سے بات کی, ان کو سمجھایا کہ جیسے ہی اصلاحات ہوں, چاہے نیب اصلاحات اور الیکشن اصلاحات, اس کے بعد الیکشنز کروائے جائیں. دوسری طرف خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے انٹرویو دیا, اس میں انہوں نے کہا کہ نومبر سے پہلے الیکشنز ہو سکتے ہیں, آرمی چیف کی تعیناتی بھی ہو سکتی ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت جو سیاسی طور پہ عمران خان جو بات کر رہے تھے اگلے 4-6 مہینے میں الیکشنز ہونے چاہیے, ان کے بیانیے کو تقویت مل رہی ہے ان بیانات سے؟ عمران خان کے بیانیے کو تو تقویت جو ملنی تھی وہ مل چکی, وہ تباہ ہو چکے ہیں. وہ نالائکی ان کی اپنی کی وجہ سے, وہ اپنے ہی پی ٹی آئی کے ممبران کی وجہ سے وہ حکومت سے باہر ہو چکے ہیں. تو ان کی بات نہیں ہے. اس ملک کے حالات کو دیکھ کر وہ تو ٹھیک ہے, لیکن خواجہ آصف صاحب یہ کہہ رہے ہیں نا, خواجہ آصف تو آپ کے اتحادی ہیں, خواجہ آصف صاحب اپنے بیان کے وہ کر چکے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر الیکشن پہلے ہوں گے تو وہ گورنمنٹ ان کی آرمی چیف کو نامینیٹ کرے, وہ اپنی وضاحت کر چکے ہیں. لیکن خواجہ آصف نون لیگ کے سینئر رہنما ضرور ہیں, لیکن نواز شریف سے جب زرداری صاحب کی بات ہو چکی ہے تو وہ نون لیگ کا موقف وہ مانا جائے گا. اچھا, تو اس لیے کہہ رہے تھے تو یہ وفاقی وزیر ہے سینیٹر گیان چند صاحب خواجہ آصف, لیکن وہ اپنے بیان کی وضاحت کر چکے ہیں. چلیں, تو ہم لوگ جو لانگ مارچ کیا بلاول بھٹو نے, اس کے بعد نو کانفیڈنس جو پورے اپوزیشن پارٹیز لے کے آئی, وہ اس لیے نہیں آئی تھی کہ صرف عمران خان کو باہر کرنا ہے. ٹھیک ہے, عمران خان کو ہمارا موقف یہ تھا کہ وہ جو تباہی مچا رہا ہے اس سے ملک کو بچانا ہے, ایک یہ ایجنڈا تھا. دوسرا ایجنڈا یہ تھا کہ الیکشن ریفارمز جو ہیں وہ لانے ہیں تاکہ الیکشنز پہ کسی کا کوئی بعد میں کوشچن نہ اٹھے اس کی فیئرنیس پہ, تو وہ بھی کام کرنا ہے.
फिर नैब जो लोगों को जिस तरह से उठा रही थी और जिस तरह से कमीशन लेकर उनको छोड़ रही थी, गवर्नमेंट के लोगों को सब कुछ माफ था, अपोजिशन को वो विक्टिमाइज कर रही थी, उसको जरा ठीक करने की जरूरत है, उसमें भी काम करने की जरूरत है, जिसको पे जरदारी साहब ने खुलकर बात की है। चले ठीक, तो वो चीजें अगर नहीं होती है तो कैसे? फिर ये मईशत की जो तबाही इमरान खान कर चुका था, ये आलू टमाटर की भी जरदारी साहब ने बात की, तो वो आलू टमाटर की जो कीमत है वो हमको डॉलर में नहीं लेनी पड़ती है, ठीक, वो वहां पे जहाँ पे उगानी है, तो वो भी बयान चंद साहब मैनेज नहीं हो रही। ठीक, ज्ञान साहब वो भी मैनेज नहीं हो रही। मैं आऊंगा आपकी तरफ। आगा अली हैदर साहब किस तरह देखते हैं, चूंकि ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि जो हम पहले भी बात कर रहे थे, पिछले प्रोग्राम में भी मेरी आपसे बात हुई थी कि शायद मुस्लिम लीग नून पछता रही है, बड़े मुश्किल हालात थे, इन मुश्किलात में जो लैकेज जो है वो आपके शोल्डर्स पे है, ज़ाहिर मिनिस्टर्स आपकी हुकूमत है, प्राइम मिनिस्टर आपके हैं, बड़ा मुश्किल होता है। आगा अली हैदर साहब की तरफ मैं आऊँगा, लेकिन मैं उससे पहले चाहूँगा कि ब्रिगेडियर तारिक लाखेर साहब हमें ज्वाइन करते हैं। खुशामदीद कहते हैं सर आपको भी। किस तरह देखते हैं अब हालात थोड़े से बदलते हुए नज़र आ रहे हैं ख्वाजा आसिफ के बयान के बाद भी, और लंदन में इस वक्त चूँकि मुस्लिम लीग नून का अहम इजलास है, वज़ीर-ए-आज़म वहाँ पर मौजूद हैं, नवाज शरीफ साहब वहाँ पर मौजूद हैं, क्या तब्दीली देख रहे हैं? कुछ बड़ा चेंज आपको नज़र आ रहा है? चूँकि आप अस्करी अमूर को भी समझते हैं और पॉलिटिकली भी आप ज़ाहिर है आपकी एफिलिएशन है, कहाँ देख रहे हैं मौजूदा हालात को, और ख़ास तौर पे ख्वाजा आसिफ के इस इंटरव्यू की टाइमिंग्स को आप किस तरह देख रहे हैं? ज़फ़ीर साहब तो बहुत शुक्रिया आपका और आपके बाकी दोस्तों का भी मुझे इनवाइट करने का। ज़फ़ीर, पाकिस्तान हमारा घर है, जी जी, सबका मुश्तरका घर है, और ये सारे लोग जितने भी हमारे लीडरान हैं ये सारे इसी घर के हिस्से हैं। लेकिन जब घर को चलाते हुए एक बच्चा बड़ा हो जाए और वो कहे कि जी अब्बा जी आप साइड पे हो जाएं, मैं घर चलाऊंगा और मैं आपको बेहतर घर चला के दिखाऊंगा, ठीक, और जब वो कुछ अरसे के बाद जब एहसास हो कि आपके गली मोहल्ले की दुकानों के कर्जे भी बढ़ गए हैं और बड़ी दुकानों के भी, और घर का माहौल भी वो बिगड़ा हुआ है, वहाँ पे प्यार मोहब्बत की बात कम और सख्ती और ख़ास तौर पे उंगली उठाने वाला माहौल ज़्यादा है, तो फिर बड़ों को आना पड़ता है। ये जो ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की है कि ये मसले हैं, तो ये मसले तो ये आज सब पता नहीं लग रहे हैं, ये पिछले 4 साल में बहुत सारे लोगों ने खान साहब को भी और उनकी पार्टी के लोगों को भी सीधा सरकर्दा लोगों को समझाने की कोशिश की कि अगर आपने ब्रेक मार के अपने आप को रिकंसाइल नहीं किया या आपने अपने आप को संभाला नहीं, तो ये आपकी गाड़ी जो है वो एक गलत सिमत पे मुड़ चुकी है और आप ब्रेक मार के देखने के लिए भी रवादार नहीं है। ठीक है, तो आखिर में वो इस हालत पे पहुंचे हैं। लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं कि हालात कहाँ जा रहे हैं, तो मसाइल हैं, इकोनॉमी के में मसाइल हैं, आपके फॉरेन पॉलिसी, आपके स्टेबिलिटी, लेकिन सबसे बड़ा मसला जो है वो ये जो क्रॉस क्रिएट हुआ है, इल्ज़ाम तराशी वाला माहौल है, जो कौम के लोगों को बांटा हुआ है, एक झूठ मेरे जी जी, एक गलत किस्म के नैरेटिव पे कि जी फॉरेन पॉलिसी अमेरिका का लेटर। मैं पहले भी ज़फ़ीर किसी एक बातचीत हो रही थी काफ़ी प्रोग्राम में, तो मैंने कहा जी ये जो लेटर की बात कर रहे हैं कि जी हमारे पास ये दखल अंदाजी हुई है और हमें साजिश हुई है, तो ये लेटर कोई अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट ने नहीं लिखा, ये हमारे अपने एम्बेसी के अंदर एक डिस्कशन हुई और हमारे ही एम्बेसडर साहब के इनविटेशन पे कि जी आएँ और पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी अगर हम चाइना, रशिया, यूरोप और अमेरिका, गल्फ रीजन को देखें तो हमारे किस तरह होनी चाहिए, और ये बड़ी आम बात है, ये इस तरह होती है। ब्रिगेडियर साहब बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, ये आम बात है, और लेकिन इशू ये है, आप भी जानते हैं, हमें भी पता है, अवाम में इमरान खान साहब ये बयानिया अपना मकबूल करने में अब तक तो कामयाब हैं, आगे अगले आने वाले दिनों में क्या होगा ये कुछ कह नहीं सकते, लेकिन वो लोगों को बाबर कराने में कामयाब हो गए। आपको पता है कि मजहबी जमातें तो अमेरिका खिलाफ एक जबरदस्त नारेबाजी करती थी, तहरीकें चलाती थी। अब हम देख रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टी पहली दफा ये कैंपेन चला रही है और उसमें उसको मकबूलियत मिल रही है, ये ग्राउंड रियलिटीज तो ये कह रही हैं जनरल साहब।
کامیاب یا عوام کو سمجھانے میں کامیاب ہونے والا آپ کے پاس کیا ذریعہ ہے؟ جلسے کے اندر، کسی بھی جلسے کے اندر 20,000 50,000 1 لاکھ 2 لاکھ لوگ 5 لاکھ لوگ یا ایون 10 لاکھ لوگ اکٹھے ہو جائیں تو کیا وہ زاویہ ہے یا وہ کوئی پیمانہ ہے یا وہ کوئی کرائٹیریا ہے کسی بھی مقبولیت کو ماننے کا؟ جلسے تو آلموسٹ آپ آج مولانا فضل الرحمان صاحب کو جلسے کا بتا دیں، وہ آپ کو 2 لاکھ کا جلسہ کروا دیں گے، 5 لاکھ لوگوں کا جلسہ کرا دیں گے. یہ جلسے تو جب آپ کمبائنڈ ایفرٹ کرتے ہیں تو بہت اچھے ہو جاتے ہیں. اصل ہے آپ کی لوگوں کے ذہنوں اور دلوں میں کہ کتنی آپ کی بات گہرائی کر چکی ہے کہ آپ کو ووٹ کتنے ملے ہیں. صحیح. عمران خان صاحب کو 154 ووٹ ایم این اے ملے، اس میں بہت سارے وہ تھے جو ان کو دیے گئے، اور وہ لوگ جب سائٹ پہ ہو گئے تو وہ اپنی پولیٹیکل کانسٹیٹیوشنل پروسیس کے ذریعے وہ ہٹے ہیں. تو اب اس چیز کو جلسوں کے ذریعے اگر آپ پیمانہ بنا کے کرنا چاہیں تو میرے خیال میں یہ ملک اور باقی جو عوام ہے جو جلسوں میں نہیں گئی ان کے ساتھ زیادتی ہے کہ جی یہ چیز مانی جا رہی ہے. یہ بالکل غلط بات ہے. آپ الیکشن میرے خیال میں جب بھی ہوں، ابھی جلدی ہو جائیں لیٹ ہوں، تو وہ ووٹ بتائے گا، اور وہی سب سے بڑا پیمانہ ہے اس میں کوئی شک نہیں. بریگیڈیئر صاحب آپ جو بات کر رہے ہیں ووٹ ہی بتاتا ہے، بات مان رہی ہے، لیکن ووٹ اب ظاہر ووٹنگ ہوگی تو پتہ چلے گا. لیکن ووٹنگ سے پہلے کے جو پیمانے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں، یا تو آپ سروے کرواتے ہیں، سروے رپورٹس آپ کی آتی ہیں، آپ جلسے جلوس کرتے ہیں، آپ اندازہ لگاتے ہیں. تو ان اندازوں کے مطابق جو ہم خود بھی ظاہر جلسے جلوسوں میں جاتے ہیں کوریج کے لیے، تو اس ایلیمنٹ کی بات کر رہے ہیں. جس طرف آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کر رہے ہیں، ایک اسپیسیفک طبقہ ضرور ہے، ظاہر وہ جلسے جلوسوں کے ذریعے لوگوں کو اکٹھا کر سکتے ہیں، لیکن ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے. اور آپ ہی کے جیسے جو دانشور ہیں وہ بھی بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. حالات کنٹرول میں نہیں ہیں، موجودہ حکومت کی پالیسیز کیا ہوں گی، کیسے وہ ان کو بہتر کریں گے. اور خاص طور پہ جب ہم بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کی پالیسیز کی، تجربے کی، تو وہ سب یہی کہتے تھے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ نا تجربہ کار ہے، نائل ہے، اور یہ سلیکٹڈ سے. اب ظاہر سلیکٹڈس بھی نہیں رہے، سلیکٹڈ حکومت بھی نہیں رہی. جو الیکٹڈ لوگ ہیں وہ بھی ان چیزوں کو کنٹرول کرنے میں کیوں ناکام ہو گئے، اور کیا کیا چیلنجز ہیں، ان تمام ایشوز پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ پینلسٹ دستور موجود رہیں گے، لیکن وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے.